बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल होने जा रही है क्योंकि आज हम आयतुल्लाह मोहसिन कराती के दर्स अखलाक में शिरकत करने के लिए जा रहे हैं। यकीनन ऐसे शख्सियात के दर्स अखलाक में शिरकत करना और उनके साथ बैठना, गुफ्तगू उनकी सुनना और उनकी इल्मी गुफ्तगू से मुस्तफ़ीद होना कभी कभार ही मौका मिलता है। तो आज उनका चूँकि दर्स अखलाक है और हम आज जो है अभी थोड़ी देर बाद इंशाअल्लाह जाएंगे उनके दर्स अखलाक को सुनने के लिए। आयतुल्लाह मोहसिन कराती उन अफराद में से है जिन्होंने कुरान के ऊपर काम किया, बहुत सारी तफासिर लिखी है और इस तरह बहुत सारी कुतुब उनकी मौजूद है। इल्मी मतालिब देते हैं, अपने हर दर्स में, अपनी हर वीडियो में, अपनी हर मजलिस में कुरान अपने साथ रखते हैं और वो ज़्यादातर तुल्लाब से भी यही गुजारिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पे तदब्बुर करें। कुरान में एक आयत है जहाँ पे फरमाया गया कि कुरान में तदब्बुर करो, गौर व फ़िक्र करो। यानी अगर हम आज भी गौर व फ़िक्र करें कुरान में तो कोई नई चीज़ हमें हासिल होगी, कोई नया इल्मी मतलब हमें ज़रूर हासिल होगा। और इसी तरह से वो अपने दर्स अखलाक में एक और ख़ूबसूरत जुमला बयान फरमाते हैं। कहते हैं कि आप वो इल्म हासिल करें जो या तो वाजिब हो, या तो तमाम अफराद के लिए, जामे के लिए फ़ायदेमंद हो, या मुस्तहब हो, या किसी एक फ़र्द की मुश्किल हल करे, ऐसा इल्म आप हासिल करें। यकीनन बहुत ही खूबसूरत जुमले होते हैं उनके दर्स अखलाक में। कोशिश करूँगा कि उनके दर्स अखलाक की भी वीडियो थोड़ी बहुत आपके सामने पेश करूँ, क्योंकि फ़ारसी में दर्स देते हैं, शायद सामीन जो है समझ नहीं पाएंगे, लेकिन उनके दर्स अखलाक में से कुछ खुलासतन बातें इंशाअल्लाह मैं डिस्क्रिप्शन में लिखने की कोशिश करूँगा और जो मुहिम नुक्ते होंगे वो इंशाअल्लाह डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिलेंगे कि उनके दर्स अखलाक में क्या खुलासा था और क्या हमें सीखने को मिला। तो चलते हैं उनके दर्स अखलाक में शिरकत करते हैं। کس نمی‌داند مزارش را کجا پیدا داشت بیبی جان دست داخل ایدی ما عن استرداد دست استرداد نکنه السنت ما عن الغیبت اعیاننا عن الخیانت بطوننا عن الحرام و الشبهات. امام قرار بده ما 30 تا دانشگاه داریم، 30 تا تفسیر می‌خونیم، 100 تاش هم نیست، 30 تاش هم نیست. بس سهم قرار رو بدیم. الله آقای قرائتی عزیز دامت برکات خدا انشاءالله این وجود عزیز و صمیمی و بزرگ و بزرگوار رو به هممون حفظ کنه. عرض سلام و ادب و خیر مقدم داریم به حضور مبارکشون و از این که محبت فرمودند. من کجا با اجازه هست که جمله‌ای رو عرض بکنم. چند وقت داریم صحبت کنیم جا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. هر جا دو تا الا هست یکیش دروغه. میگم هیچ نمیکنم الا نون، بگم هیچ نمیکنم الا نیمه. الا که شد باید یکی بشه. چند تا دو تا الا تو قرآن هست. یه جا میگه پیغمبر هیچ نقش نداره جز رحمت. اما اصلا که الا رحمت الله. رحمت الله. تو فقط یه جا میگه فقط تو مبلغ دینی. اما اصلا که الا بلاغ. الا رحمت، الا بلاغ. دو تا الاست. یا دو تا یکیش دروغه یا دو تاش یکیه. مثل میگم هیچ نمیخوایم جز شیر و میگم هیچ نمیخوایم جز مایعات. این دروغ نیست، چون مایع و شیر مایع هم شیر یکی. گرفتیش میگم نصف شما میگم نصف شما میگم هر جا دو تا هست یکیش دروغه. یا این جواب داده یکی تطبیق بشه. در قرآن دو تا الا داریم. تو فقط رحمتی الا معصنی الا رحمت الا رحمت فقط در दर्स अखलाक तमाम होने के बाद हमने उस्ताद मुअज़्ज़म से मुलाकात की। परवरदिगार आलम से दुआ है परवरदिगार आलम उस्ताद मुअज़्ज़म को तूल उम्र व सेहत कामिला इनायत फरमाए।